DGISPR ने कहा है कि बार बार झूठ बोलने से झूठ सच नहीं हो जाता। सच ये है कि पाकिस्तान एयर फोर्स ने 2 भारतीय जहाज गिराए जिनका मलबा सब ने जमीन पर देखा। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने भारतीय एयर फोर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल में कहा कि बार बार बोलने से झूठ सच नहीं बन जाता। भारत कहता है कि उसके पास पाकिस्तानी F-16 गिराने का सबूत है, लेकिन भारतीय एयर फोर्स उसे सामने नहीं लाती। DGISPR ने कहा है कि भारतीय नुकसानात पर ढोल पीटने की बजाय पाकिस्तान की खामोशी को नजरअंदाज ना करें। सच ये है कि पाक फजाइया ने 2 भारतीय जहाज गिराए, सब ने उनका मलबा जमीन पर देखा। मैं टारगेट ढूंढने की कोशिश कर रहा था। आपके एयरफोर्स ने मुझे गिराया, उसके बाद मुझे अपना जहाज छोड़ना पड़ा था जो टूट गया था। एक मारूफ भारतीय तज्जियाकार अशोक सवेन ने भारतीय फजाइया के दावे का मजाक उड़ाया है और कहा है कि भारतीय फजाइया मोदी की तर्जुमान न बने। अशोक ने कहा है कि भारतीय फजाइया कहती है कि उसके पास मजीद बावसूख शहादत आ गई है कि पाकिस्तानी तैयारा तबाह हुआ, तो फिर वो पाकिस्तानी तैयारा दिखा क्यों नहीं रही। उन्होंने कहा कि भारतीय फजाइया को मोदी की इलेक्शन मुहिम के लिए तजलील से गुजारा जा रहा है। उन्होंने कहा कि भारतीय फजाइया को याद रखना चाहिए कि मोदी चला जाएगा मगर भारत को यहीं रहना है। मुल्की और गैर मुल्की बेनामी असासजात जाहिर करने की एमनेस्टी स्कीम 15 अप्रैल को सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज किए जाने का इम्कान है। 1 जनवरी 2000 से सरकारी ओहदा रखने वाले मुस्तफीद नहीं हो सकेंगे। कमीशन या जराइम से हासिल करदा रकम पर भी स्कीम का इतलाक नहीं होगा। एमनेस्टी स्कीम के बारे में IMF और FATF को एतमाद में लिया जाएगा। मकामी और गैर मुल्की बेनामी असासाजात ज़ाहिर करने की एमनेस्टी स्कीम के तहत बेनामी असासों पर 10% की शरह से टैक्स अदा करना होगा। बैरून मुल्क से ज़र मुआदला वापस लाकर 5% टैक्स देना होगा। स्कीम से फ़ायदा उठाने के लिए गुज़श्ता साल के टैक्स गोशवारे जमा कराना होंगे। असासाजात पर 3% की शरह से सेल्स टैक्स या FED अदा करनी होगी। रवा साल 30 जून तक तमाम टैक्स अदा करना होंगे। स्कीम के तहत गैर ऐलान शुदा बैंक अकाउंट्स, प्लाट्स, ज़मीन, अपार्टमेंट्स, गाड़ियाँ और सोने की अशिया ज़ाहिर की जा सकती हैं। तहम 50 लाख से ज्यादा मलकियत के सोने और हीरे जवाहरात पर स्कीम का इतलाक नहीं होगा। जियो न्यूज़ की हासिल करदा मालूमात के मुताबिक बैंक अकाउंट्स की तमाम एंट्रीज पर 1 जुलाई 2013 से 30 जून 2018 तक 1% की शरह से टैक्स देना होगा। बेनामी बैंक अकाउंट्स पर 2% की शरह से 1 जनवरी 2017 से 15 अप्रैल 2019 तक 2% की शरह से टैक्स लागू होगा। दूसरे असासाजात की मालियत का 7.5% टैक्स अदा करना होगा। सियासी क़यादत से कहा जाएगा कि इस स्कीम के बारे आगाही मुहिम चलाई जाए। ज़राए के मुताबिक स्कीम मुकम्मल होते ही नादरा के जरिए टैक्स ना दहिंदगान के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया जाएगा। अशरफ मलखम, जियो न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान, असद उमर और तहरीक इंसाफ के टैक्स एमनेस्टी स्कीम से मुतल्लिक़ ख़यालात मुतज़ाद रहे हैं। इमरान खान पहले एमनेस्टी स्कीम के हामी थे, फिर पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के अदवार में उन्होंने इस स्कीम की डट कर मुखालफत की, लेकिन जब उन्हें खुद हुकूमत मिली तो इस स्कीम के एक मरतबा फिर हामी हो गए। इमरान खान तहरीक इंसाफ और उसके रहनुमा पिछली हुकूमतों में टैक्स एमनेस्टी स्कीम के शदीद मुखालिफ रहे हैं। ताहम हुकूमत में आकर तहरीक इंसाफ ने खुद टैक्स एमनेस्टी स्कीम नाफिज करने का ऐलान किया है, जो 15 अप्रैल से नाफिजुल अमल होगी। ये पाकिस्तान की जो ताजिर हल्का और सनतकार हैं, वो सब कह रहे हैं कि जी पैसा जो है वो फंसा हुआ है, ऑन द रिकॉर्ड नहीं है, बुक्स के ऊपर डिस्क्लोज नहीं हुआ हुआ। तो वो कह रहे हैं कि जी एक मौका जरूर दें आखिरी, ताकि जो आना चाहता है नेट के अंदर वो आए। तो बजट से पहले आ सकती है इसकी? जी ये बजट से पहले आ सकती है। लेकिन एमनेस्टी स्कीम से इमरान खान के लव हेट रिलेशनशिप की कहानी और भी पुरानी है। इमरान खान ने सन 1997 के इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी में अपना लंदन का फ्लैट जाहिर नहीं किया था। सन 2000 में जब परवेज़ मुशर्रफ ने एमनेस्टी स्कीम मुतारिफ कराई तो इमरान खान ने इस स्कीम के तहत अपना लंदन का फ्लैट जाहिर कर दिया। पीपल्स पार्टी के दौर में 10 मार्च 2012 को इमरान खान ने ट्वीट किया कि टैक्स एमनेस्टी स्कीम काला धन सफ़ेद करने के लिए है। जरदारी समेत नीचे तक लुटेरों की हुकूमत बदमाशों को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहती है। 10 मार्च 2013 को पीपल्स पार्टी ही के दौर में इमरान खान ने कहा कि अगर टैक्स एमनेस्टी स्कीम मंजूर की गई तो वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगे। 1 जनवरी 2016 को नवाज शरीफ दौर में उन्होंने कहा कि टैक्स एमनेस्टी स्कीम हुक्मरान अपने मफादात के लिए जारी करते हैं। 22 जनवरी 2016 को उन्होंने कहा कि नवी टैक्स एमनेस्टी स्कीम टैक्स चोरों को अपना काला धन सफ़ेद करने
کرنے کا موقع دینے کے لیے ہے۔ 27 فروری 2016 کو انہوں نے کہا کہ حکومت کی ٹیکس ایمنیسٹی اسکیم ناکام ہونے سے پی ٹی آئی کا موقف درست ثابت ہو گیا، تاہم اب ان کی حکومت نے خود بھی اس کے بعد 6 اپریل 2018 کو عمران خان نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی جانب سے ٹیکس ایمنیسٹی اسکیم کی بھی بھرپور مخالفت کی۔ میں اس ایمنیسٹی اسکیم کو میری اور میری پارٹی مسترد کرتی ہے۔ ہم آج کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ 2018 کا ہم الیکشن جیتیں گے۔ جنہوں نے ایمنیسٹی لی ہے سب کو انویسٹیگیٹ کریں گے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں 2 خواتین شریک ملزمان نے وعدہ معاف گواہ بننے کی پیشکش کر دی۔ وکلا صفائی کے اعتراض کے بعد عدالت نے نیب سے جواب طلب کر لیا۔ آصف زرداری کے وکیل لطیف کھوسا نے کہا کہ وکلا کو عدالت آنے سے روکا گیا، لگتا ہے کہ عدالت محاصرے میں ہے۔ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ اگر آپ آصف علی زرداری کو استثنا دیں گے تو اس طرح کی صورتحال پیدا نہیں ہوگی۔ اور لاہور ہائی کورٹ نے نیب کو 17 اپریل تک حمزہ شہباز کی گرفتاری سے روک دیا۔ عدالت نے 1 کروڑ روپے مچلکوں کے عوض حمزہ شہباز کی قبل از گرفتاری درخواست ضمانت منظور کرتے ہوئے نیب کو نوٹسز جاری کر دیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ملک شہزاد احمد اور جسٹس مرزا وقاص رؤف پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے حمزہ شہباز کی قبل از گرفتاری درخواست ضمانت پر سماعت شروع کی تو عدالت میں لیگی کارکنان اور وکلا کے رش کے باعث عدالت نے برہمی کا اظہار کیا اور ریمارکس دیے کہ اتنے زیادہ لوگوں کو یہاں بلا لیا ہی، یہ کیا ہے سب؟ حمزہ شہباز نے جواب دیا کہ ہم نے کارکنوں کو نہیں بلایا۔ بینچ کے رکن جسٹس مرزا وقاص رؤف نے کہا کہ اس لیول پر یہ نعرے بازی اور چیزیں شروع ہو گئیں تو آگے کیا ہوگا؟ حمزہ شہباز کے وکیل نے کارکنوں کو خاموش رہنے کو کہا اور پھر سماعت کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ حمزہ شہباز کے وکیل اعظم نذیر تارڑ نے دلائل دیے کہ حمزہ شہباز کو رمضان شوگر ملز کیس میں ہائی کورٹ نے ضمانت دی تھی۔ ہائی کورٹ نے گرفتاری سے پہلے 10 دن کا وقت دینے کا حکم بھی دیا تھا۔ وکیل نے نقطہ اٹھایا کہ 10 دن کا وقت اس لیے دیا گیا تھا کہ مناسب فورم سے ضمانت حاصل کی جا سکے۔ وکیل نے نشاندہی کی کہ نیب نے بغیر اطلاع حمزہ شہباز کے گھر پر چھاپا مارا۔ حمزہ شہباز پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں۔ حمزہ شہباز ضمانت قبل از گرفتاری لینا چاہتے ہیں تاکہ نیب کے سامنے پیش ہو سکیں۔ نیب کے وکیل نے حمزہ شہباز کے وکیل کی مخالفت کی اور موقف اختیار کیا کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ کسی کی گرفتاری سے پہلے 10 دن کا وقت دینا ضروری نہیں، جس پر بینچ کے سربراہ ملک شہزاد احمد نے ریمارکس دیے کہ تفصیلی دلائل بعد میں سنیں گے، سپریم کورٹ کے فیصلے ہمارے لیے قابل احترام ہیں۔ نیب کے وکیل نے مزید بتایا کہ حمزہ شہباز کے اکاؤنٹ سے غیر قانونی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں۔ گرفتاری کا مقصد یہ ہے کہ حمزہ شہباز ریکارڈ کو غائب نہ کر دیں، لہٰذا عدالت حمزہ شہباز کی درخواست ضمانت مسترد کرے۔ عدالت نے فری کین کے دلائل سننے کے بعد حمزہ شہباز کی قبل از گرفتاری درخواست ضمانت 17 اپریل تک منظور کرتے ہوئے نیب سے تحریری جواب مانگ لیا۔ حمزہ شہباز کی عدالت میں پیشی کے موقع پر نون لیگی عہدیدار اور کارکن بھی احاطہ عدالت میں موجود تھے، جنہوں نے پارٹی قیادت کے حق میں نعرے بازی کی۔ کیمرہ مین بدر منیر، محمد سفیر، صفدر علی، رپورٹر عثمان احمد بھٹی، حفصہ عثمان کے ساتھ ریاض شاکر، جیو نیوز لاہور۔ ایم کیو ایم کے مقتول رہنما علی رضا عابدی کی والدہ نے قتل کی تفتیش پر عدم اطمینان کا اظہار کر دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ قتل میں ملوث قرائے کے قاتلوں کو گرفتار کرنے میں تحقیقاتی ادارہ ناکام ہو چکا ہے۔ کراچی پریس کلب پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے علی رضا عابدی کی والدہ کا کہنا تھا کہ علی کے قتل کی تفتیش کرنے والا ادارہ حقائق مسخ کر رہا ہے اور غلط سمت میں تحقیقات کر کے کیس کو خراب کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قتل کے عینی شاہد علی رضا کے والد اور ایک اور شخص ہے۔ ان دونوں افراد نے ملزمان کو دیکھا تھا مگر دونوں عینی شاہدین کو گواہوں میں شامل نہیں کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تفتیش ضلعی پولیس سے سی ٹی ڈی کے سپرد کی گئی ہے۔ پولیس نے ملزم فاروق کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ سی ٹی ڈی تمام گواہوں کو یکسر نظر انداز کر رہا ہے اور تاحال گرفتار ملزمان کا مجسٹریٹ کے سامنے بیان ریکارڈ نہیں کیا۔ وفاقی وزیر آبی وسائل فیصل وارا نے پروگرام کیپٹل ٹاک میں دعویٰ کیا ہے کہ آئندہ 4 سے 5 ہفتوں میں ہی پاکستان معاشی طور پر اتنا مضبوط ہو جائے گا کہ نوکریاں زیادہ ہو جائیں گی اور بندے کم پڑ جائیں گے۔ پان اور ٹھیلے والا بھی کہے گا کہ مجھ سے ٹیکس لے لو۔ سینئر صحافی حامد میر نے استفسار پر فیصل وارا بولے کہ 5 ہفتے بعد اگر ایسا نہ ہو سکا تو میری تکہ بوٹی کر دیں۔ میں آپ کو بتاؤں سر کہ اتنی زیادہ چیزیں اچھی ہونے والی ہیں، اتنی زیادہ اچھی ہونے والی ہیں، اور اسپیشلی آپ سٹاک سے لے لیں، انڈسٹری لے لیں۔ آج تو سٹاک ایکسچینج میں بہت زیادہ حالات خراب تھے سر، سن لینا سر۔ سٹاک ایکسچینج، پراپرٹی، انڈسٹری، خاص طور پہ جو میڈیا کے مالکان کہہ رہے ہیں اپنے لوگوں کو ہمارے پہ ڈال کے نکال رہے ہیں،
ان سب کو میں کہتا ہوں کہ ان سب کو روک لیں. اچھا. کیونکہ بندوں کی شارٹیج ہو جائے گی. اتنی نوکریاں آپ کی آنے والی. میں یہ نہیں بات کر رہا سالوں کی, میں ہفتے 10 دن 2 ہفتے 4 ہفتے کی بات کر رہا ہوں. یہ تو بہت بڑی خوشخبری دے رہے ہیں یہ آپ کو کہ چند ہفتوں میں پاکستان کے حالات ٹھیک ہونے والے ہیں. پان والا ٹھیلے والا بھی کہے گا مجھ سے ٹیکس لے لو. اللہ کرے آپ صحیح کہہ رہے ہو. شروع ہو جائیں گے, صرف شروع ہو جائے گی, لوگوں کی خوشحالی نظر آنا شروع ہو جائے گی, نوکریاں کاروبار بڑھنا شروع ہو جائیں گے, آسانی کر دیں گے لوگوں کو, ٹیکس آنا شروع ہو جائے گا, ترقی کی طرف گامزن ہونا شروع ہو جائیں گے. میں کھڑا ہوں اپنی بات کو. اگر خدا نہ خواستہ صحیح ثابت نہیں ہوتا تو پھر 5 ہفتے کے بعد فیصل واڈا صاحب پھر آپ یہاں پہ آگے یہ نہ کہے گا کہ وہ یہ تو اللہ کی مرضی تھی, پھر آپ کو کوئی نہ کوئی جسٹیفیکیشن دینی پڑے. میری تکہ بوٹی کر دیجیے گا. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان نے کہا ہے کہ نواز شریف صبح شریف میڈیکل سٹی لاہور میں میڈیکل بورڈ سے تفصیلی اور جامع مشاورت کریں گے. سوشل میڈیا پر جاری ٹویٹ میں نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان نے کہا ہے کہ میڈیکل بورڈ سے مشاورت کے دوران نواز شریف کو علاج کے فیصلہ کن آپشن سے آگاہ کیا جائے گا. یہ آگاہی نواز شریف کی بیماری کی نوعیت اور ان کی صحت اور زندگی کو ممکنہ خطرے کے پیش نظر دی جائے گی. ترجمان مسلم لیگ نون کا کہنا ہے کہ متحدہ مجلس عمل کے سربراہ مولانا فضل الرحمان آج رائمنڈ میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی عیادت کریں گے. ترجمان مسلم لیگ نون کے مطابق مولانا فضل الرحمان آج نواز شریف کی عیادت کے لیے صبح 9:30 بجے رائمنڈ پہنچیں گے. ترجمان نے کہا ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف آج دن 12 بجے شریف میڈیکل سٹی جائیں گے, جہاں اسپیشل میڈیکل بورڈ کے معالجین سے علاج معالجے کے حوالے سے مشاورت ہوگی. پاکستان اور بھارت کے درمیان کرتارپور راہداری کے حوالے سے ٹیکنیکل مذاکرات 16 اپریل کو ہوں گے. ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر فیصل کے مطابق پاکستان نے تعمیری رابطوں کے جذبے کے تحت 16 اپریل کو مذاکرات کے لیے بھارتی تجویز سے اتفاق کیا ہے. پاکستان بھارت کی طرف سے بھی مثبت رویے کی توقع رکھتا ہے. پاکستان چاہتا ہے کہ بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کے موقع پر راہداری حقیقت کا روپ دھار لے. جذبہ خیر سگالی کے تحت رہا کیے گئے 100 بھارتی ماہی گیر واہگہ بارڈر پر بھارتی حکام کے حوالے کر دیے گئے. وزارت داخلہ ذرائع کے مطابق رواں ماہ کے دوران مزید 260 بھارتی قیدی رہا کر دیے جائیں گے. لاہور سے امین حفیظ رپورٹ کریں گے. کراچی کی لانڈی جیل سے اتوار کے روز ملی 100 بھارتی ماہی گیروں کو رہائی. یہ ماہی گیر علامہ اقبال ایکسپریس کے ذریعے 2.5 گھنٹے کی تاخیر سے دوپہر 1 بجے لاہور ریلوے اسٹیشن پہنچے, جہاں عیدی فاؤنڈیشن نے انہیں بیگز اور دوپہر کا کھانا فراہم کیا. یہ ماہی گیر رہائی ملنے پر بہت خوش دکھائی دیے. رہا ہوا ہوں سر, اتنے دنوں کے بعد جا رہے ہیں اپنے گھر میں, بال بچوں سے ملیں گے, اپنے ماں باپ سے ملیں گے. ہم انڈیا واپس جا رہا ہے, بہت خوشی ہے, اور 18 مہینے سے جیل میں قید تھا. بھارتی ماہی گیر کہتے ہیں کہ کھلے سمندر میں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب بھارتی حدود ختم ہوئی اور کب وہ پاکستانی حدود میں داخل ہو گئے. بعض ماہی گیروں نے کہا کہ وہ اب واپس بھارت جا کر مچھلیاں پکڑنے کا کام ہی چھوڑ دیں گے. پتہ نہیں تھا کہ ہم بارڈر کے نزدیک پکڑ رہے تھے, حدود اس طرف تھی یا کہ پاکستان کی تھی, وہ پتہ نہیں تھا. مچھلی پکڑتے ہوئے ہم گرفتار ہوئے ہیں. آئندہ ہم یہ کام ہی نہیں کریں گے اور دوسرا روزگار کریں گے. وزارت داخلہ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ رواں ماہ کے دوران مزید 260 بھارتی قیدی رہا کر دیے جائیں گے. بھارتی قیدی رہائی پانے پر بہت خوش, کہتے ہیں کہ آئندہ سمندری حدود کی خلاف ورزی نہیں کریں گے. کیمرہ مین محمد صادق کے ساتھ امین حفیظ, جیو نیوز, لاہور. نئی امیگریشن پالیسی کے تحت اچھے اور قابل عمل بزنس آئیڈیاز پیش کرنے والے افراد برطانیہ آ کر آباد ہو سکیں گے. بزنس کمیونٹی نے اس پالیسی کا خیر مقدم کیا ہے. لندن سے جیو نیوز کے نمائندے سعید نیازی اس پر رپورٹ کریں گے. برطانوی حکومت کی امیگریشن پالیسیوں میں حالیہ تبدیلیوں کے سبب بزنس امیگریشن کی ایک نئی راہ کھل گئی ہے, جس کے تحت اچھے اور قابل عمل بزنس آئیڈیاز پیش کرنے والے برطانیہ آ سکیں گے. اس بارے میں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے فارانی ٹیلرز سولیسیٹرز نے پریس کانفرنس کا اہتمام کیا. اس موقع پر فرحان فارانی نے کہا کہ اب بزنس پلان کا جائزہ لینے کے لیے انڈوزمنٹ باڈیز متعارف کرا دی گئی ہیں. بزنس پلان آپ جمع کرواتے تھے تو ہوم آفس کے پاس کیپیسٹی نہیں تھی اس کو اسیس کرنے کی کہ وہ کمرشلی وائبل ہے یا نہیں.
اس کا حل انہوں نے یہ نکالا ہے جس کو انڈورسمنٹ باڈیز کہتے ہیں. یہ انڈورسمنٹ باڈیز جو ہیں وہ پھر آگے سے آپ کے بزنس پلان کو اپروو کریں گی. تو آپ کو یہاں سے اپروول مل جائے گا تو پھر سیکنڈ سٹیج کے اوپر آپ جائیں گے اور پھر آپ ویزے کے لیے اپلائی کریں گے آگے سے. فہمینہ فارانی نے کہا کہ اسٹارٹ اپ ویزا کے لیے ڈگری یا سرمایہ کی ضرورت بھی نہیں. آپ کو کسی ایجوکیشن سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو صرف B2 دکھانا ہے, کسی کیپٹل کی ضرورت نہیں ہے, اس کو بولتے ہیں اسٹارٹ اپ. دوسری کیٹیگری ہے کہ آپ آلریڈی بزنس رن کر رہے ہیں یا آپ سوئچ اوور کرنا چاہتے ہیں اسٹوڈنٹ ویزے سے یا انٹرپرنور ویزے سے, اور آپ 50,000 پاؤنڈس دکھائیے اور اس ویزے کے ذریعے آپ یہاں پر سیٹلمنٹ کے روٹ پہ آ جائیے. ادیب چودھری, شہزاد سعید اور دوست ملک نے کہا کہ پاکستان میں لوگ انتہائی ذہین ہیں اور وہ برطانوی حکومت کی اس پیشکش کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. Citizens in Pakistan, they're very talented, and if they have a unique idea, the British government is willing to endorse and help. آپ کو ایک جینوئن بزنس آئیڈیا اگر آپ کے پاس ہے تو یہ مارکیٹ اوپن ہے ان لوگوں کے لیے, ان لوگوں کو ویلکم کرنے کے لیے. صرف جینوئن بزنس والے جو برٹش اکانومی کو فائدہ دے سکیں ان کے لیے یہ ویزا ہوگا. توقع ہے کہ اس اسکیم سے پاکستانیوں کی کثیر تعداد مستفید ہوگی. کیمرہ مین نصیر احمد کے ساتھ سعید نیازی, جیو نیوز, لندن. جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ بیلجیم نے بھارتی سفارتخانے کے سامنے مظاہرہ کیا. جیو نیوز کے نمائندے عظیم ڈار اس پر رپورٹ کریں گے. جموں کشمیر لبریشن فرنٹ بیلجیم برانچ کے زیر اہتمام انڈین ایمبیسی برسلز کے سامنے ایک احتجاجی مظاہرے کا اہتمام کیا گیا, جس کی قیادت بیلجیم برانچ کے صدر مشتاق دیوان نے کی. اس موقع پر مظاہرین نے بینرز, جھنڈے اور خطبے اٹھا رکھے تھے جن پر بھارت مخالف تحریریں درج تھیں اور رہنما بھارت کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے. عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ انسانی حقوق کی ہونے والی خلاف ورزیوں کو بند کروانے اور کشمیریوں کو ان کا غیر محدود غیر مشروط حق اختیار دلوانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں. جموں کشمیر لبریشن فرنٹ پر پابندی اور یاسین ملک کے گرفتاری کے خلاف یہاں برسل میں بھارت کے خلاف یہ احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں. جب تک ایک بھی کشمیری زندہ ہے تو ہم اپنے ملک کی آزادی اور اس کی خود مختاری کے لیے کوشش جاری رکھیں گے. یاسین ملک کو رہا کیا جائے اور جو JKLF پہ لگائی گئی ہے پابندی اس کو کالا دم قرار دیا جائے. ہمارے لیڈر یاسین ملک کو رہا کیا جائے اور جو JKLF پہ پابندی لگائی گئی ہے اسے کالا دم قرار دیا جائے. بھارتی مقبوضہ کشمیر میں پابندی لگائی گئی ہے اور ان کے چیئرمین کو جو پابندی سلاسل کیا گیا ہے کالے قانون کے تحت اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. بالعموم 1990 سے لے کر اور بالخصوص یہ پلوامہ کے حملے کے بعد یہ جو جتنا ظلم و ستم کیا جا رہا ہے, کشمیریوں کا کشمیر میں جینا دوبر کیا ہوا ہے. ایک جدوجہد بہت تک جاری رہے گی جب تک پاکستان کے کشمیر ایک آزاد دیش نہیں ہوگا. عظیم ڈار, جیو نیوز, برسل. مسئلہ کشمیر کے دیرپا حل کے لیے تمام کشمیری دھڑوں کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا. مقررین نے ان خیالات کا اظہار برمنگھم میں سیمینار سے خطاب میں کیا. جیو نیوز کے نمائندے ابرار مغل کی رپورٹ دیکھیں. جموں کشمیر لبریشن لیگ کے بانی اور آزاد کشمیر کے پہلے منتخب سابق صدر مرحوم KH خورشید کی سالانہ برسی کے موقع پر افکار خورشید ملت کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا. جموں کشمیر لبریشن لیگ برطانیہ یورپ کے مرکزی صدر ڈاکٹر مظفر حسین کی صدارت سے منعقدہ اس سیمینار میں مختلف آزادی پسند تنظیموں اور جماعتوں کے قائدین اور نمائندوں نے خصوصی شرکت کرے مرحوم KH خورشید کے کردار اور خدمات کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا. ڈاکٹر مظفر اخلاق چودھری اور دیگر مقررین نے مرحوم KH خورشید کے افکار اور نظریات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر کے مستقل حل کے لیے خورشید ملت کے فلسفے اور فارمولے پر عمل کیا جانا چاہیے. جو ہے وہ بارڈرز پر فائرنگ ہو رہی ہے اور ایک جنگ کا سماں ہے, لیکن ہمارا مقصد اور ہماری آزادی جو ہے وہ کوسوں دور ہے. تو آج بھی موقع ہے کہ ہم جناب KH خورشید کے نظریے پر, ان کی جو سوچ تھی اس پر اگر عمل پیرا ہو جائیں تو ہم اپنی منزل حاصل کر سکتے ہیں. مظفر آباد حکومت کو ایک آزاد اور مہاراجہ کی جان نشین حکومت کے طور پر تسلیم کیا جائے, اس لیے ہم آج یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں. سوچ یہ ہے کہ دن بدن ہمارے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے اس کا ہمیں کوئی رد و بدل نہیں مل رہا. Anniversary of KH Khurshid, who led the Kashmir cause with integrity, honesty and courage. Is the man who is well known in the history of Pakistan and Kashmir, because he was the secretary of Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. ان کشمیری رہنماؤں کا مزید کہنا تھا ہم کسی بھی قوم یا ملک کے خلاف نہیں بلکہ اپنی قومی آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. ابرار مغل, جیو نیوز, برمنگھم. جنگ زدگان کی بحالی سمیت انسانیت کی خدمت برٹش پاکستانیوں کے قابل فخر کارنامے ہیں. ان خیالات کا اظہار مقررین نے لندن میں منعقدہ تقریب میں کیا. جیو نیوز کے نمائندے ودود مشتاق اس پر رپورٹ کریں گے.
पाकिस्तान समेत दुनिया के 22 ममालिक में आंखों की रोशनी लौटाने का काम करने वाली तंजीम अल मुस्तफा ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा सालाना तकरीब में बरतानिया के मुख्तलिफ शहरों से सियासी, समाजी और कम्युनिटी रहनुमाओं ने शिरकत की और अल मुस्तफा ट्रस्ट की फलाही सरगर्मियों को सराहा। अपने खिताब में सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ैच, अब्दुल रज़ाक साजिद और दीगर ने कहा कि बिला इम्तियाज़ रंगो नस्ल सबकी खिदमत ही इस्लाम का बुनियादी असूल है। बांग्लादेश में खुद कई दफ़ा गया हूँ, जब वहाँ कैंप होते हैं वहाँ 40% लोग हिंदू आते हैं। हम सब कोऑपरेशन करते हैं, हम कहते हैं सबके लिए है। अल्हम्दुलिल्लाह अल मुस्तफ़ा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर अदारा है और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के रहमत आलमीन बन के हैं। समाजी रहनुमा शौकत चौधरी, जुबैर आवान, अब्दुल रज़ाक कादरी और दीगर का कहना था कि तालीम और सेहत के अलावा जंग के मुतासरीन की बहाली उनकी फलाही सरगर्मियों का हिस्सा है। बहुत से लोग हैं जो बॉर्डर एरिया से हिजरत करके दीगर मकामात पे गए, उनकी सेटलमेंट के लिए भी अल मुस्तफ़ा का जो किरदार है ये बेमिसाल है। जहाँ पे भी कोई कुदरती आफात या किसी भी किस्म के जो मामलात हैं उनमें ये लोग हमेशा पेश रहते हैं। पाकिस्तान में हम जो इनके कैंप हैं वहाँ पे हम खुद गए हैं, हमने अपनी आंखों से देखा है, बड़े अच्छे काम कर रहे हैं। जैसे आपको मालूम है 88,000 कैटरेक्ट्स जो है ऑपरेशन ने किए हैं, तो मैं समझता हूँ इज़ डूइंग वंडरफुल जॉब। एक मुसलमानों में नहीं है, बाकी कंट्रियों में भी बहुत सारे लोग जो है वो गरीब हैं, उनके लिए भी ये कोशिश कर रही है कि सबकी मदद करिए। इस मौका पर शरका ने चैरिटी के लिए काम करने के अमल को सबके लिए काबिल तकलीद मिसाल करार दिया। वदूद मुश्ताक, जियो न्यूज़, लंदन। मुफ्ती मोहम्मद मुनीरुज़्ज़मा चिश्ती की रॉचडेल में पहली बरसी मनाई गई, जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हारून मिर्जा इस पर रिपोर्ट करेंगे। जामिया मस्जिद चिश्तिया रॉचडेल के बानी मुफ्ती मोहम्मद मुनीरुज़्ज़मान की पहली बरसी के मौके पर उलमाए मशाइख के अलावा कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने शिरकत करके उनकी दीन की खातिर दी गई कुर्बानियों और खिदमात को सराहा। उलमाए इकराम ने अपने खताबात में इत्तेहाद और यकानगत पर जोर देते हुए कहा कि पूरी दुनिया में इस्लाम तेजी से फैल रहा है और इस्लाम अमन और प्यार का दर्स देता है। अमन का दीन है, इस्लाम मोहब्बत का दीन है। मोहब्बत से ये पैगाम फैलेगा और अल्लाह करेगा ये पैगाम पूरी दुनिया में इंशाअल्लाह ज़रूर फैलेगा। नस्ल इस मुल्क में बिलखुसूस उनको दीन की तरबीज और तालीम दिया जाए, ये मैं समझता हूँ उनका सबसे बड़ा कार्य खैर है। रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग इंग्लिश स्पीकिंग स्कॉलर्स। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और उनके दर्जात को बुलंद करे। मुकर्रिरीन का कहना था कि मुफ्ती मोहम्मद मुनीरुज़्ज़मान ने बुजुर्गान दीन की रोशनी में नौजवान नस्ल को इस्लामी तालीमात और जदीद अलूम की आहंगी के लिए जो इक़दाम किए वो काबिल तहसीन है। उन्होंने इल्मी, दीनी, रूहानी और तदरीसी सतह पर इतना काम किया कि आज उनके शागिर्द बरतानिया भर के अंदर खिदमत दीन पेश कर रहे हैं। जिस तरह उन्होंने दीन की खिदमत की है और उनकी औलाद आगे कर रही है, अल्लाह सुब्हान व तआला हम सबको उनको बरकत अता फरमाए। हर मसलक के लोग दूर दराज से उलमा तशरीफ़ ले आए हैं यहाँ, अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकान अता फरमाए। तकरीब के आखिर में उम्मत मुसलमा और पाकिस्तान की सलामती और बका के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। हारून मिर्जा, जियो न्यूज़, रॉचडेल। ब्रैडफोर्ड में उर्स की तकरीब हुई। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे रजासिम मुगल की रिपोर्ट देखिए। जामिया मस्जिद तबलीगुल इस्लाम ब्रैडफोर्ड में सिलसिला नौशाइया के इमाम पीर सैयद अबुल कमाल बर्क नौशाई रहमतुल्लाह अलैह का 34वें सालाना उर्स का इनेकाद किया गया, जिसमें बरतानिया और यूरोप से कसीर तादाद में अकीदतमंदों ने शिरकत की। इस मौका पर पीर सैयद मारूफ हुसैन शाह नौशाई ने सदारती खिताब करते हुए कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से असल मोहब्बत का ये तकाजा है कि हम अपनी नौजवान नस्ल को किसी तफरकाबाजी के बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक तालीमात। मुसलमानों को दीन का काम करना चाहिए और खत्म नबूवत हमारा ईमान है, कुरान की रोशनी में उसका भी तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए। एहसन शाह शराफत नौशाई ने कहा कि हमें अपने बेहतरीन किरदार का अमली नमूना पेश करके तसव्वुफ़ की राहों को रोशन करना होगा। The objective of tasawwuf is refinement of character. If we fail to develop our character, improve our character, we fail in this path. अज़ीम उश्शान इखलाक ही बेहतरीन इंसान के मेराज है। It's very important for us to spread tolerance, love and peace according to the teachings of Islam. औलिया अल्लाह की तालीमात में हमें अमन का दर्स मिलता है। उसकी तकरीब में ब्रैडफोर्ड के नौजवानों ने खूबसूरत अंदाज में मनक़बत पेश करके शुरका में रूहानी वजद तारी कर दिया। इस मौका पर पीर सैयद एहसन शाह शराफत नौशाई ने उम्मत मुसलमान इस्तेकाम पाकिस्तान और बरतानिया के मुसलमानों की खैर ख्वाही के लिए खुसूसी दुआ की। यासिर मुगल, जियो न्यूज़, ब्रैडफोर्ड।
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल से दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल की जा सकती है। मुकर्ररीन ने ये बात बोल्टन में तकरीब से खिताब करते हुए कही। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अबरार हुसैन की रिपोर्ट देखिए। के दीगर शहरों की तरह बोल्टन में भी जश्न महराजुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से तकरीब मुनक़्क़िद की गई, जिसमें उलमा इकराम के अलावा कम्युनिटी की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौका पर मुकर्ररीन में मुफ्ती मोहम्मद असलम नक्शबंदी, मौला मोहम्मद अयूब चिश्ती, मौला मुबारक हुसैन और हाफ़िज़ मोहम्मद अख्तर चिश्ती का कहना था कि महराज के सफर में अल्लाह ताला ने ताजदार मदनी को उम्मत मुस्लिमा के लिए नमाजों का जो तोहफा अता फरमाया उस पर पाबंदी करनी चाहिए। आज हमें चाहिए कि हम इस तोहफे महराज नमाज का एहतमाम करें और इसकी पाबंदी करें। महराज जो उरूज से है, इसका ताल्लुक मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से है कि तमाम जितने भी अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ फरमा हुए हैं, उन तमाम उम्मतों पर उम्मत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उरूज अता कर दिया जाए। ऐसे अयाम जो है ये मनाने चाहिए ताकि नौजवान नस्ल को अपने दीन के मेन जो दिन है इनका पता चले। नमाज का जो तोहफा है उसको ज़ाया न होने दें, मसाजिद को आबाद करें और अपने दिलों को याद खुदा से शाद करें। इब्रार हुसैन, जियो न्यूज़, बोल्टन। समाजी शख्सियत हाजी मोहम्मद असलम की नमाज जनाजा बिलाल मस्जिद में अदा कर दी गई। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे हारून मिर्जा की रिपोर्ट। मुंतज़िम सदर जामिया मस्जिद बलाल हाजी मोहम्मद फारूक नक्शबंदी के वालिद हाजी मोहम्मद असलम तवील अलालत के बाद हालके हकीकी से जा मिले। उनका नमाज जनाजा आज जोहर की नमाज के बाद जामिया मस्जिद बलाल में अदा किया गया, जिसमें कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। कब्र के बारे में हुजूर इरशाद फरमाते हैं, ये जो बंदे की कब्र है ना, या वो जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा है या फिर जन्नत की क्यारियों में से एक। बादशाह हाजी मोहम्मद असलम मरहूम को हजारों सोगवारों की मौजूदगी में रोशल के मुकामी कब्रिस्तान में उनकी तदफीन की गई। नमाज जनाजा में मेयर ऑफ रोशल मोहम्मद जमान, चौधरी खालिद महमूद, सियासी और समाजी शख्सियात के अलावा कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने हाजी मोहम्मद फारूक नक्शबंदी से उनके वालिद हाजी मोहम्मद असलम मरहूम की वफात पर गहरे रंजोगम का इजहार करते हुए उनकी दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ और ताज़ियत भी की। हारून मिर्जा, जियो न्यूज़। लंदन के इलाके एजवेयर में 20 लाख बरतानवी पाउंड के 2 मकानात पर बानी एमक्यूएम और पार्टी के 2 साबिक वफादार अरकान में इख्तलाफात का इंकशाफ हुआ है। मोहम्मद अनवर और तारिक मीर मलकियत बानी एमक्यूएम के नाम मुंतकिल करने को तैयार नहीं। इस सिलसिले में होने वाले इजलास बेनतीजा रहे। अरकान का कहना है कि जायदाद अपने नाम मुंतकिल करने का मुतालबा नामुनासिब है। ये तंजीम की मलकियत है। पाकिस्तानी रुपए में जायदादों की मालियत तकरीबन 36 करोड़ 88 लाख रुपए बनती है। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे मुर्तज़ा अली शाह इस पर रिपोर्ट करेंगे। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे मुर्तज़ा अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बानी कायद के इख्तिलाफात अपने साबिक वफादार साथियों मोहम्मद अनवर और तारिक मीर के साथ हैं। ये इख्तिलाफात 5 और 4 बेडरूम वाले 2 मकानों के हवाले से हैं। विटचर्च लेन में वाक़े मकान नंबर 185 और 281 की मालियत 2 मिलियन पाउंड्स बताई गई है। दोनों मकानात मोहम्मद अनवर और तारिक मीर के नाम पर रजिस्टर्ड हैं, लेकिन इनके बेनिफिशरी बानी मुत्तहिदा हैं, यानी इनकी फरोख्त एमक्यूएम के बानी ही कर सकते हैं। लेकिन कवानीन के तहत मोहम्मद अनवर और तारिक मीर की रजामंदी जरूरी है। इस मामले पर कई बेनतीजा इजलास हो चुके हैं और चंद हफ्ते कबल तक इस मसले पर जुमूद तारी था। जराये के मुताबिक इन मुलाकातों में नदीम एहसान, एमक्यूएम के कानूनी मुशीर आदिल गफ्फार, सलीम दानिश, इफ्तिकार अहमद और सुफियान अहमद भी शरीक हुए। मोहम्मद अनवर और तारिक मीर का मौक़िफ़ था कि बानी एमक्यूएम का अपने नाम प्रॉपर्टी मुंतकिल करने का मुतालबा नामुनासिब है, क्योंकि ये जायदाद तंजीम की है। उन्होंने कहा कि उन्हें अपने मुस्तकबिल के बारे में कुछ पता नहीं। अगर उन पर जुर्माना कर दिया जाए या जेल भेज दिया जाए तो उनके मफादात का ख्याल कौन रखेगा, क्योंकि ना तो उनके पास कोई मुलाजमत है और ना ही फंड्स तक रसाई है। इसलिए प्रॉपर्टी की मुंतकली का मामला इस मसले के हल होने तक मुअत्तल कर दिया जाए। मोहम्मद अनवर और तारिक मीर को सवाल भेजे गए थे, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। करीबी जराये ने तस्दीक की है कि दोनों अब एमक्यूएम के बानी के साथ नहीं हैं और तनाज़ा एक हकीकत है। एमक्यूएम का ख्याल है कि दोनों इन इमलाक पर कब्जा करना चाहते हैं या कानूनी कार्रवाई के जरिए उनका बड़ा हिस्सा हासिल करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुबश्शिर हाशमी और आप देख रहे हैं जियो न्यूज़। मजीद वीडियोस और अपडेट्स के लिए अभी सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें। देखते रहिए सिर्फ जियो न्यूज़।